फरमाता कि तुम बेहतरीन उम्मत हो। ए लोगों, अपने बगल वाले को देखने की जरूरत नहीं, पड़ोसी को देखने की जरूरत नहीं, महल्ले वाले पर नजर डालने की जरूरत नहीं, अपनी जिंदगी पर नजर डालो। क्या हमारा चेहरा बेहतरीन है? अरे 70 साल की उम्र हो जाने के बाद दाढ़ी मूछ दोनों मंडवा के आते हो। जब दाढ़ी मूछ 70-80 साल आदमी उठा के आता है तो ऐसा लगता है कि मांझा बटुला रखा हुआ, मतलब दांत मुंह में एक भी साबुत नहीं है, मुंह में दांत नहीं है और बिल्कुल पप्पू बनने की कोशिश कर रहा है। उम्र 70 पहुंच गई, 65 पहुंच गए, अब भी वही पतलून पहनने के बाद अपने आप को 17-18 साल नौजवान तस्वीर कर रहा है। मेरी कौम के लोगों, खुदा फरमाता कि तुम बेहतरीन उम्मत हो, मगर आप जरा अपनी जिंदगी के लिबास पर गौर कर लो। क्या यही लिबास इस्लामी है? क्या शरीयत मुस्तफा ने इसी तरह लिबास इस्तेमाल करने की तालीम दी है? ये रोग सिर्फ हमारी कौम के बुजुर्गों ही में नहीं है, हमारे समाज के नौजवानों की जिंदगी का मुताला कर लो। हमारे समाज के नौजवान की कैफियत, उसकी हालत तो इस तरह से है। अल्लाह रहम फरमाए, करम खास फरमाए, अपने महबूब के खुसूसी सदक़े में हमारी कौम की इस्लाह फरमाए। हमारे कौम के नौजवानों की जिंदगी को आप गौर से देखो, कितने नौजवान ऐसे हैं कि जब वो हनी सिंह बाल कटिंग कटा के आएंगे, अब तो थोड़ी सी ये कटिंग बदल गई, चेंज हो गई, वरना आज के 2-3 साल पीछे जाइए, हनी सिंह कटिंग नई नई निकली तो हनी सिंह कटिंग कटाने के बाद हेयर स्टाइल बना के आते और इतना तेज चटका कलर लगा के आते कि दूर से अगर आप देखते तो ऐसा लगता कि जर्दा की प्लेट रखे जा रहा है, जर्दा की प्लेट रखे सर पे मेरा भाई लेकर के जा रहा है। कौम के नौजवानों, खुदा फरमाता कि तुम बेहतरीन उम्मत हो। आप जरा अपनी जिंदगी का मुहासबा करो। आज हमारे समाज कौम मुस्लिम के कितने नौजवान हैं जो शराब की बोतलों में डूब गए हैं? आज कितने मुस्लिम नौजवान हैं जो बियर पीते हैं? कितने मुस्लिम नौजवान हैं जो नशे की गोलियां खाते हैं? कितने मुस्लिम नौजवान हैं जो नशे का इंजेक्शन लगवाते हैं? कितने मुस्लिम नौजवान हैं जो अलग अलग नाम और फार्मूले से नशे इस्तेमाल कर रहे हैं? याद रखो मेरी कौम के नौजवानों, ये इस्लाम का तरीका नहीं है, ये इस्लाम का तर्ज अमल नहीं है, ये तालीमात रसूल का हिस्सा नहीं है जो तुम शराब की बोतलों में डूब करके अपनी जिंदगी को तबाही के जहन्नम में झोंक रहे हो। आज हमारे समाज का नौजवान, हक तो हमारे कौम का नौजवान खुद कर देता है, ईद की नमाज पढ़ के आता, ईद उल फित्र अदा करके आता, अल्लाह ताला एक महीने रमजान का रोजा अदा करता, उसके एवज में अल्लाह ताला हम बंदों को ईद उल फित्र का मुबारक दिन अता फरमाता है। उस दिन हमारा बंदा खुशियां मनाए। खुशियों का मतलब ये है कि वो एक दूसरे को मुबारकबादियां पेश करे, एक दूसरे के साथ सिला रहमी के साथ पेश आए। मगर हमारे समाज, हमारी कौम का नौजवान उस दिन को इस तरह सेलिब्रेट करता है, इस तरह ईद उल फित्र की खुशी मनाता है। नमाज ईद पढ़ने के बाद आएगा और 4-6 झुंड लौंडों को बटोरेगा और बटोरने के बाद मोजरा देखने चला जाएगा। ये कैसी खुशी मनाने जा रहा है? हमारे समाज का नौजवान शराब की बोतलें लेकर के और उसके बाद रक्स सुरूद की महफिलें गर्म करता है, गुनाहों की महफिलों में जाकर के बैठ करके जिंदगी के तबाही के जहन्नम में रोक रहा है। ये खुशी मनाने का अंदाज नहीं है। अल्लाह ने खुशी दिया है तो उस खुशी को मनाने का मतलब ये है अपनी इस पेशानी को सजदे में रख करके खुदा की किबरियाई की गवाही दो, रब की रहमत के चंद छींटे अगर तेरे दामन पर पड़ गए तो जिंदगी का सारा गुनाह धोने के लिए काफी होगा। मगर मेरी कौम का नौजवान है अपने सर को सजदे में झुकाने के बजाय अपनी जबान से खुदा के शुक्रिया के अल्फाज कहने के बजाय गुनाहों में डूब जाता है, अय्याशी करने चला जाता है, मोजरा देखने चला जाता है, रंडीबाजी करने चला जाता है, शराब पीने चला जाता है, जुआ खेलने चला जाता है। अल्लाह फरमाता कि तुम बेहतरीन उम्मत हो। अपना मुंह देखो, खुदा फरमाता तुम बेहतरीन उम्मत हो। क्या बेहतर उम्मती का मुंह ऐसे होता है? क्या बेहतर उम्मती का लिबास ऐसा होता है? कितने नौजवान पैंट पहनेंगे तो बेचारे बैठ करके अपनी जरूरत पूरी नहीं कर पाएंगे, घोड़ा गधा की तरह ऐसे अपनी जरूरत पूरी कर रहे हैं। लोगों, खड़े होकर खाना पीना, खड़े होकर पाखाना पेशाब करना, ये इंसान का तरीका नहीं है, ये जानवरों का तरीका है। अल्लाह ताला ने आपको अशरफुल मखलूकात बनाया है, अल्लाह ने आपको इंसान बनाया है, खुदा ने मुसलमान बनाया है, खुदा ने अपने महबूब उम्मत में पैदा फरमाया है। तो आज की हालत इतनी अब तो होती जाए नहीं मेरे भाई, इन गुनाहों की दुनिया से बाहर निकलो, इन जरासीम की दुनिया से बाहर निकलो, इन जराइम का दामन छोड़ो, अपने आप को इस रास्ते पर लगा दो कि दुनिया के किसी गोशे में चले जाओ, देखने वाला देख कर अपना तो अपना है, बेगाना बेगाने पर मजबूर हो जाए, जाने वाला जो जा रहा है ये मुस्तफा का गुलाम जा रहा है, आशिक रसूल जा रहा है, वफादार नबी जा रहा है, सच्चा मोमिन जा रहा है, मोमिन कामिल जा रहा है। और जब आप कब्र में रखे जाओ, रूह कब्ज हो जाए, कब्र में रखे जाओ, नकीरैन सवाल के लिए आए तो वो नकीरैन
کہتے نظر آئے تو مصطفیٰ کا غلام لیتا ہے، یہ عاشق نبی لیتا ہے، نبی کا نام لیوا نبی کا وفادار غلام لیتا ہے۔ میدان محشر میں جب پیشی ہو، پوری دنیا کا انسان اکٹھا ہو جمع ہو تو میرے آقا تلاش کر کے تمہاری شفاعت فرماتے نظر آئے۔ مسلمانوں آپ سے کہنا چاہتا ہوں تم صحیح معنوں میں تم امت خیر بن جاؤ، تم بہترین امت بن جاؤ، اپنا کردار سنبھالو، اپنا ماحول سنبھالو، اپنی زبان کنٹرول کرو، اپنے حالات کو شریعت کے سانچے میں ڈھالنے کی کوشش کرو، اپنا لباس اسلامی بناؤ، اپنی بولی اسلامی بناؤ، اپنا چہرہ اسلامی بناؤ، اپنی تہذیب اسلامی بناؤ، اپنا تمدن اسلامی بناؤ، اپنا کلچر اسلامی بناؤ، اپنا نظریہ اسلامی بناؤ، اٹھنا بیٹھنا اسلامی بناؤ، کھانے پینے کا طریقہ اسلامی بناؤ۔ اور آپ کس بات پر گفتگو کر رہے ہیں؟ یہ ہماری جماعت کے علماء کون سی باتوں کی تعلیم دے آپ کو، یہ ہماری جماعت کے علماء زندگی کے سارے معاملات کو میرے آقا نے ہم غلاموں کے لیے، ہم امتیوں کے لیے وہ آپ کے سامنے واضح فرما دیا ہے۔ کھانے کا طریقہ کیا ہے؟ سرکار نے تعلیم دی ہے۔ پانی پینے کا طریقہ کیا ہے؟ نبی نے تعلیم دی ہے۔ شادی بیاہ کا طریقہ کیا ہے؟ نبی نے تعلیم دی ہے۔ کیا کرنا چاہیے کیا نہیں، نبی نے تعلیم دی ہے۔ بچہ پیدا ہو کیا کرنا ہے، نبی نے تعلیم دی ہے۔ بچہ 7 دن کا ہو گیا کیا کرنا ہے، نبی نے تعلیم دی ہے۔ بچہ 2 برس کا ہو گیا اب کیا کرنا ہے، نبی نے تعلیم دی ہے۔ بچہ 4 برس کا ہو گیا اب کیا کرنا ہے، نبی نے تعلیم دی ہے۔ بچہ 7 برس کا ہو گیا اب کیا کرنا ہے، نبی نے تعلیم دی ہے۔ بچہ 10 برس کا ہو گیا اب کیا کرنا ہے، نبی نے تعلیم دی ہے۔ بچہ بالغ ہو گیا اب کیا کرنا ہے، نبی نے تعلیم دی ہے۔ باپ کا درجہ کیا ہے، نبی نے تعلیم دی ہے۔ ماں کا رتبہ کیا ہے، نبی نے تعلیم دی ہے۔ بھائی بہنوں کے حقوق کیا ہے، نبی نے تعلیم دی ہے۔ حق زوجیت کیا ہے، نبی نے تعلیم دی ہے۔ بچوں کی تربیت کیا ہے، نبی نے تعلیم دی ہے۔ بڑے کی تعظیم کیا ہے، نبی نے تعلیم دی ہے۔ چھوٹوں پر شفقت کیا ہے، نبی نے تعلیم دی ہے۔ زندگی کا کوئی گوشہ میرے آقا نے ہمارے لیے خالی نہیں چھوڑا ہے، اور ہر قدم پر نبی کی تعلیمات نظر آتی ہے۔ آپ کھانا کھانے کا ارادہ کرو، نبی کی تعلیم کو نظر میں رکھو۔ جب پانی پینے کا ارادہ ہو، نبی کی زندگی کو سامنے رکھو، اور جو کام جس طرح سرکار نے کیا ہے یا کرنے کا حکم دیا ہے اس انداز میں کرو، آپ کی ضرورت بھی پوری ہوگی، عبادت بھی ہو جائے گی، نبی کی سنت بھی ادا ہوگی۔ اللہ نے محترم اسی لیے کبھی کبھی وما خلقت الجن والانس کے عنوان پر میری تقریر ہوتی ہے، جب میں اس آیت کو تلاوت کرتا ہوں بہت سے لوگ یہ تصور کرنے لگتے آج مولانا صاحب کی تقریر نماز کے حوالے سے ہونے والی ہے، اسی لیے اس آیت کو تلاوت کر کے عنوان سخن بنایا۔ حضرات نماز اہم الفرائض ہے، نماز تمامی عبادات میں سب سے افضل عبادت ہے، نماز اللہ کو راضی کرنے کا ذریعہ ہے، خدا سے گفتگو کرنے کا وسیلہ ہے۔ نماز کے ذریعے سے اللہ رب کائنات ہم بندوں سے راضی ہوتا ہے۔ ہم بندے اگر نماز پڑھتے ہیں تو اپنے رب سے بات کرتے ہیں۔ حضرات ہم بندے جب نماز پڑھتے ہیں تو مصطفیٰ کی آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچتی ہے، ہم نماز پڑھتے ہماری معراج ہوتی ہے، نبی کی آنکھوں کو تراوت حاصل ہوتی ہے۔ الصلاۃ عماد الدین، من اقامها فقد اقام الدین ومن ترکها فقد هدم الدین۔ مصطفیٰ فرماتے نماز دین کا ستون ہے۔ ایک بار دھیرے سے کہہ دو سبحان اللہ۔ بہت سے لوگ تو اس چکر میں پڑے ہوں گے قاری صاحب یار ایسا مولانا لائے کہاں سے ہے، بہت گڑبڑ جگہ میں ہم پھنس گئے ہیں، اور اسی لیے ہم لوگ آتے نہیں میلاد میں، لیکن آج پتہ نہیں قاری شاکر صاحب نے اور حافظ مولانا شاہی صاحب نے کون سا جال بچھایا کہ سب کے لوگ پھنس گئے اسی پھنسنا میں، اور ایسا مولانا لا کر کے بٹھا دیا۔ آپ سمجھیے میں آپ کو چکنی چپڑی تقریریں کرنے والا خطیب نہیں ہوں، میں آپ کو سستے داموں میں جنت بانٹ کر کے جنتی بنانے والا خطیب نہیں ہوں، میں آپ کو آپ کی زندگی کا آئینہ دکھانا چاہتا ہوں، میں آپ کی زندگی کی حقیقت اجاگر کرنا چاہتا ہوں۔ مسلمانوں آپ سمجھنے کی کوشش کریں آپ کیا تھے، آپ کی حقیقت کیا تھی۔ آج آپ نے اپنے آپ کو کس قدر بگاڑ ڈالا ہے، آپ نے اپنی زندگی کو کس طرح تباہ کر کے رکھ دیا ہے، آپ ذرا سمجھنے کی کوشش کریں۔ اللہ رب کریم نے آپ کو انسان بنایا ہے، خدا کے حبیب علیہ الصلوۃ والتسلیم نے ہر کام کی تعلیم ہمیں عطا فرمائی ہے۔ اے لوگوں جب پانی پینے کا ارادہ ہو تو نبی کی تعلیم دیکھو۔ آج ہمارے سماج کے کتنے نوجوان کتنے بھائی ایسے ہیں جو پانی پینا تو 2.5 لیٹر باٹل اٹھایا اور اس کے بعد منہ کھول دیا اور ڈالنا شروع کر گڑ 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 گرتا جا رہا ہے۔ ایسا لگتا ہے یہ آدمی منہ میں پانی نہیں بلکہ بورنگ کے پائپ میں ڈال رہا ہے یا قطر میں پانی ڈال رہا ہو۔ میری قوم کے لوگوں اب ذرا ان علماء کی بارگاہوں میں آؤ، ان سے پوچھو پانی پینے کے حوالے سے مصطفیٰ کی تعلیمات کیا ہے۔ میرے آقا فرماتے جب تمہیں پانی پینا ہو ایک بار محبت سے کہہ دو سبحان اللہ سبحان اللہ۔ تمہیں پانی پینا ہو گلاس میں پانی لو، لوٹا میں لو، جگ میں لو، بالٹی میں لو، ڈرم میں لو، چاہے جس میں پانی لو، آپ بیٹھ جاؤ، سر پر ٹوپی رومال یا ہاتھ ہی رکھ لو، بسم اللہ شریف پڑھ کر ایک گھونٹ پانی آپ منہ میں لیجئے، لینے کے بعد اب گلاس آپ منہ سے ہٹا لیجئے، وہ پانی آپ
निकल जाइए। उसके बाद फिर दोबारा एक घूंट पानी मुंह में लीजिए, गिलास हटाइए, वो घूंट निकल जाइए, सांस लीजिए, फिर दोबारा में चाहे तो 4-6 बाल्टी भी आप ले सकते हैं, कोई हद नहीं है। सरकार मदीना अलैहिस्सलाम ने पानी पीने की तालीम हमें इस तरह दी है। हम खड़े खड़े देख गड़गड़ हुआ पानी पीते चले जा रहे हैं। अरे पानी तो पानी है, पूरा ठंडा ऐसे कैसे खाली कर देते हैं। बहुत से लोग तो इस पर बाजी लगाते हैं, बातें लगाते हैं। अगर कहो तो पूरी बोतल हम खाली करके दिखा दे, अगर कहो तो जो जो बोलो वो हम हारने के लिए तैयार है। पूरी बात अगर हमने खाली, मेरी कौम के लोगों ये कौन सी तुम्हारी तरक्की है, ये कौन सी तुम्हारी बहादुरी है। अरे बहादुरी तो जब होगी तुम अपनी जिंदगी को मुस्तफा की सुन्नतों के जेवर से सजा लो, तुम मुस्तफा की सुन्नतों को अपनी जिंदगी के अंदर अमली तौर पर पैदा कर लो। जमाना देख कर कहने लगे, दुनिया देख कर कहने पर मजबूर हो जाए, इस इंसान के अंदर दुनिया के फैशन ने असर नहीं किया है, तालीमात रसूल ने जज्बा दिखाया है।